पाकिस्तानियों के लिए यूएई में बड़े मसले बन रहे हैं। क्यों? क्या हुई? तासुर तो यही मिला कि ईरान अमेरिका इजराइल जंग के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात से सबसे ज्यादा पाकिस्तानियों को निकाला गया, लेकिन अब खुद के हुकूमत के नंबर्स हैं जो कि कौमी असेंबली में पेश किए गए, और उन नंबर्स को अगर देखा जाए, उन रिकॉर्ड्स को देखा जाए, तो सबसे ज्यादा पाकिस्तानियों को जो डिपोर्ट किया गया वो सऊदी अरब से किया गया। अमारात, इराक, ओमान, कतर, बहरीन और मलेशिया से भी भीख मांगने पर पाकिस्तानियों को वापस भेजा गया। ये सिर्फ पाकिस्तानियों के डिपोर्ट होने की खबर नहीं है, ये ग्रीन पासपोर्ट हमारी मईशत और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की साख पर एक इंतहाई संजीदा सवाल भी है। सबसे तशवीशनाक बात यह है कि वो जिसके स्पीकर थे उस पे अनाउंसमेंट कि सिर्फ ओनली इंडियन और अमेरिकन पासपोर्ट होल्डर जो है ना वो एंटरटेन होंगे। मैंने खुद एहतजाज किया, बात की कंसर्न लोगों की, उसका रवैया जिस तरह होता है मुझे उस पर अफसोस है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा चूँकि डिप्लोमेटिक नोट है तो उस दिन मैंने महसूस किया कि पाकिस्तान के साथ जो रवैया है वो मुनासिब नहीं है। बट इंडियन पासपोर्ट की वैल्यू है वहाँ पे, पाकिस्तानी पासपोर्ट की वैल्यू डेफिनेटली वो वहाँ पे गिर गई हुई है। नमस्कार दोस्तों, ताज़ा खबर के एक और नए वीडियो पर आप सभी का दिल से स्वागत है। दोस्तों, यूएई पाकिस्तानियों को तो अपने देश से भगा रहा है, मगर पाकिस्तानियों का असल दर्द ये है कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान यूएई ने पाकिस्तानियों को होटल में कमरा देने से मना कर दिया था, मगर भारत और अमेरिका को स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रहे थे। पूरी कहानी क्या है, देखिए आगे इसी वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसी ही दिलचस्प खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। पाकिस्तानियों के लिए यूएई में बड़े मसले बन रहे हैं। 4 दिन पहले पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर इतनी बड़ी बात हुई है कि पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के स्पीकर को सामने आके प्रोटेस्ट करना पड़ गया। ये सुने क्या कहते हैं, और कहते हैं कि इंडियंस को ज़्यादा इज़्ज़त मिलती है, अमेरिका को ज़्यादा इज़्ज़त मिलती है, और हमें उन्होंने साइड पे कहा इधर खड़े हो जो साइड थे। ठीक है जी, ये है सारी की सारी सिचुएशन। इस सिचुएशन को आप देख लें, सुन लें, और फिर आगे बात करते हैं कि बेसिकली हो क्या रहा है। क्योंकि यूएई हमारे लिए एक हमारा बरादर मुल्क, इस्लामी बरादर मुल्क है, हमारे उसके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात है, और हमारे ख्वाहिश है कि उसके साथ हमारे ताल्लुकात मज़ीद बढ़े, क्योंकि यूएई की तरक्की में पाकिस्तानी कौम का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। लेकिन मैं चूँकि ख़ुद ट्रैवल कर रहा था जब बाहर, तो उसी दिन जिस दिन अटैक हुआ तो फिर सारी जो फ़्लाइट थी वो कैंसिल हो गई। वहाँ जो रवैया रखा गया वो बहुत ही नामुनासिब था। यानी अनाउंसमेंट हो रही थी कि सिर्फ इंडिया और अमेरिका पासपोर्ट होल्डर। यानी मैंने खुद, मेरे साथ कुछ पाकिस्तानी थी तो उसने कहा कि यार ये हमारा तलाल साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट एक चीज़, ये जो अभी उन्होंने बात की, जरा रिपीट कर दीजिए। देखिए, मैं चूँकि फिर बात कहूँ कि यूएई के बारे में हमारी बहुत रिस्पेक्ट है, हमारी ख्वाहिश है कि यूएई के साथ हमारे ताल्लुकात मज़ीद बढ़े, और यूएई की बनाने में पाकिस्तानी ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। जी हाँ। मैं सिर्फ इतना कहता हूँ कि मैं खुद ट्रैवल कर रहा था उसी दिन। जैसे ही जंग शुरू हुई तो फ्लाइट कैंसिल हो गई, हम परेशान थे। उधर से जो है ना, हम मजीद फ्लाइट लेना चाहते थे या इंफॉर्मेशन लेना चाहते थे या होटल जाना चाहते थे। हमारे पाकिस्तानियों के साथ सलूक अच्छा नहीं हुआ। हमें वो जिसके स्पीकर थे उस पर अनाउंसमेंट कि सिर्फ ओनली इंडियन और अमेरिकन पासपोर्ट होल्डर जो है ना वो एंटरटेन होंगे। मैंने खुद एहतजाज किया, बात की कंसर्न लोगों की, उसका रवैया जिस तरह होता है मुझे उस पर अफसोस है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा चूँकि डिप्लोमेटिक नोट है तो उस दिन मैंने महसूस किया कि पाकिस्तान के साथ जो रवैया है वो मुनासिब नहीं है। मैं समझता हूँ कि जो हमारे जो डिप्लोमेटिक चैनल हैं इनको टेकअप करना चाहिए। यानी हमारे यूएई के साथ हमेशा हमारी ख्वाहिश है, और पाकिस्तान की आवाम यूएई की जो जितनी भी हुकूमत है आवाम के साथ मोहब्बत करती है, रिस्पेक्ट करती है, और अभी हमें भी रिपोर्ट आ रही है, यकीन जाने मैं खुद, मुझे बाकायदा एक पूरा वफद मिलने आया कि हमारे साथ रवैया जो है ना मुनासिब नहीं है। मैं अपने पार्टी की तरफ से भी उस गवर्नमेंट को भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि हम जो है ना यूएई को पलता फूलता देखना चाहते हैं, उसकी तरक्की चाहते हैं। पाकिस्तानी कौम जो है ना यूएई के बारे में बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। आप अगर कोई इस किस्म की पॉलिसी, और पाकिस्तान ने तो बहुत मुस्बित रोल प्ले किया है, उसने किसी साइड नहीं लिया, एक बैलेंस रोल प्ले किया, लेकिन इसके बावजूद हमारे लोगों की बहुत कंसर्न है, तशवीश है
میں اپنے فارن آفس سے اور خاص کر وزیر خارجہ سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس کے یو اے ای کی اتھارٹیز کے ساتھ ٹیک اپ کریں. یہ اسپیکر ہے نیشنل اسمبلی کا پاکستان کا، جو کہہ رہا ہے میرے ساتھ اچھا طریقہ رویہ نہیں رکھا گیا. انڈینز کو کہا گیا، انڈین پاسپورٹ کو ویلیو دی گئی اور پاکستانیوں کو کہا کھڑا سائڈ پہ ہو جاؤ. اب ان کے پاس میرا خیال ہے ریڈ پاسپورٹ ہوگا اف آئی ایم ناٹ رانگ، یا بلو ہوگا ایٹ لیسٹ، منیمم تو بلو ہے، کیونکہ یہ جب اسپیکر نیشنل اسمبلی تھے پچھلی گورنمنٹ میں عمران خان کی، تو ان کی پوزیشن ظاہری بات ہے، اور بڑے منجے ہوئے پرانے سیاستدان ہیں. ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے؟ دراصل ہمارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یو اے پاکستان کے تعلقات کے اندر کس لیول کی ٹرانسفارمیشن آ چکی ہوئی ہے. گورنمنٹ بتانا نہیں چاہتی، سیدھی سی بات ہے. دا گورنمنٹ ڈز ناٹ وانٹس ٹو ایکسپلین اٹ ٹو دا پیپل. سمپل. لوگوں کو یہ بتانا نہیں چاہتے، اور لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں گورنمنٹ یو اے پہ حکومت پہ پریشر ڈالے. اور یو اے پاکستان کے تعلقات اس وقت اس طرح کے ہو چکے ہوئے ہیں کہ گورنمنٹ لیول پہ زیرو رابطہ ہے. کبھی آپ نے سنا ہو پچھلے 3 ماہ میں پاکستان کی گورنمنٹ نے یو اے سے رابطہ کیا ہو، یو اے کی گورنمنٹ نے پاکستان سے رابطہ کیا ہو؟ آپ نے سنا ہو؟ کچھ نہیں سنا. آپ نے ایک ہی چیز سنی ہے کہ 17,000 پاکستانی جو ہیں، 17,000 پاکستانی 17,000 کے کتنے ہزار پاکستانیوں کو وہاں سے نکال دیا گیا. یہی سنا نا آپ نے. یہ ایسے ہی ہے. گورنمنٹ نہیں مانتی. گورنمنٹ کہتی نہیں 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 نہیں، بہت اچھے تعلقات ہیں، بہت زبردست چیز ہے. پاکستانیوں کا پیسہ یو اے میں ڈوب چکا ہوا ہے. ہر وہ پاکستانی جو یورپ سے بھی پیسہ یو اے میں لے کے آیا تھا اس کے پیسے بھی ڈوب چکے ہیں. حالات وہاں پہ اتنے انسرٹن ہو گئے ہیں، اور دس از سم تھنگ جس کو ایکچولی سمجھنا چاہیے کہ ہو کیا رہا ہے، اور ہمیں اس چیز کو اسٹڈی کرنا چاہیے کہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ چیزیں جو جس طرح ہیں وہ اس طرح مطلب ایک اس فریم ورک میں رہیں. دیٹس ویری الارمنگ. یقین کر کے مانے بڑی الارمنگ سچویشن ہے. بہت میں پریشان ہوتا ہوں دیکھ کے. ہمیں یہ پوچھے والی سیاست ختم کرنی چاہیے، اور لوگوں کو ایکچولی جو سچویشن ہے اس کو ایکسپلین کرنا چاہیے کہ سچویشن ہے کیا. اگر ہم اسی طرح بتاتے رہے، یو اے کے ساتھ ہمارے تعلقات میں ایکچوئل بریک ڈاؤن ہو چکا ہوا ہے. وی آل نو دیٹ. لیکن اسٹیٹ کیا کرتی ہے؟ تو میں بھی عموماً اس پہ تھوڑا آئی اوائڈ ٹاکنگ آن دس، لیکن میں نے یہ منسٹر صاحب کی اور یہ ممبر نیشنل اسمبلی کا دیکھا تو مجھے تھوڑا برا لگا کہ ہیں تو سارے پاکستانی. برا تو لگتا ہے پاکستانیوں کے ساتھ اچھا ٹریٹ نہ کیا جائے. واٹ ڈز دس مین؟ اور یہ ہو کیا رہا ہے، اور ہم کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں؟ یہ پاکستانیوں کو لیے ایک بہت بڑا لمحہ فکری ہے. انڈیا یو اے کے تعلقات کس طرح اتنے اچھے ہیں؟ بیکاز یو اے اپنا فیوچر انڈیا کے ساتھ دیکھتا ہے. یو اے سمجھتا ہے کہ ہم اس ٹرائنگل جو ایسا تھا، جو انڈیا، یو اے اور اسرائیل اینڈ امریکہ، ہمیں اس میں جانا چاہیے. اس کے علاوہ خلیجی ممالک سے تقریباً 21,951 پاکستانیوں کو ڈی پورٹ کیا گیا ہے. اس سال یعنی کہ 2026 میں 1 مارچ سے لے کر 13 جولائی 2026 کے درمیان خلیجی ممالک سے مجموعی طور پر 21,951 پاکستانیوں کو ڈی پورٹ کیا گیا. یہ معلومات وزارت انسداد منشیات نے 20 اگست کو قومی اسمبلی کے وقفہ سوالات کے دوران ایک تحریری جواب میں فراہم کی ہے. ڈیپورٹیشن کی وجوہات میں ویزے کی مدت ختم ہونے کے باوجود قیام، بھیک مانگنا، غیر قانونی داخلہ، منشیات سے متعلق جرائم، پناہ کی درخواست مسترد ہونا، جعلی دستاویزات اور سیکیورٹی وجوہات شامل کی گئی ہیں. تفصیلی تقسیم کچھ یوں بتائی گئی ہے کہ 4,628 مفرور افراد تھے جنہیں ڈی پورٹ کیا گیا. 1294 جیل کاٹنے کے بعد واپس بھیجے گئے. 968 کو بلیک لسٹ کیا گیا اور پھر انہیں ڈی پورٹ کیا گیا. اور 689 ویزا کی خلاف ورزی کرنے والے تھے جنہیں ڈی پورٹ کیا گیا. 342 داخلے سے انکار کیے گئے. اس کے علاوہ 1155 پاسپورٹ گم ہونے کی وجہ سے واپس بھیجے گئے اور 472 افراد کو بھیک مانگنے پائے جانے پر ڈی پورٹ کیا گیا اور 6,662 افراد کو دیگر زمرے میں رکھا گیا ہے. دیگر زمرہ کون سا ہے، کوئی اس کی جو وجہ ہے، تفصیلات ہیں، وہ نہیں بتائی گئی ہیں. اب یہ ممالک کون کون سے ہیں، کن ممالک سے کتنے پاکستانی کو نکالا گیا، وہ تفصیلات سرکار کے مطابق کیا ہیں جو قومی اسمبلی میں تحریری طور پر جمع کروائی گئی ہیں. اس میں بتایا گیا کہ سعودی عرب سے 15,500 کے قریب پاکستانیوں کو نکالا گیا. یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ جولائی سے مارچ سے جولائی تک کے جو نمبرز ہیں وہ میں بتا رہا ہوں، کو 2 یا 3 سالوں کا نمبرز نہیں بتا رہا. تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. 15,500 کے قریب سعودی عرب سے نکالے گئے. دوسرے نمبر پر متحدہ عرب امارات آتا ہے جہاں سے 3,803 افراد کو نکالا گیا. عمان سے 1,606 یعنی کہ تقریباً 1,600 آپ کہہ لیں
हैं कि इतने पाकिस्तानी को निकाला गया। बहरीन से 521 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया गया, कतर से 429 पाकिस्तानियों को निकाला गया और कुवैत से 97 पाकिस्तानियों को जो है वो निकाला गया। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।